वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। हाँ जी, सुबह सुबह हमने कहा कि अपने हीरो से आपकी एक दफा फिर मुलाकात करवाई जाए। जैसा कि ब्रेक से पहले भी हम कह रहे थे कि स्पोर्ट्स स्टार्स हमारे लिए बहुत अहमियत के हामिल हैं और इन 3 सालों में आज पाकिस्तान की मेरी पूरी टीम की ये कोशिश रही है कि हमारे वो हीरोज जो तन मन धन की बाजी लगा देते हैं और पाकिस्तान का परचम ऊंचा लहराते हैं, उनको भी हम अपने प्रोग्राम में हमेशा न सिर्फ पजीराई देते रहें, एक्नॉलेज करते रहें, बल्कि जो उनकी मुश्किलात हैं, चैलेंजेस हैं, वो भी हुक्काम बाला तक पहुंचे, ये हमारी कोशिश रही है। आज इनको एक दफा फिर सराहने का दिन है। इनसे पूछेंगे कि ये 3 सालों का सफर हमारे साथ इनको कैसा लगा। और मॉर्निंग शोज में यकीनन इनको कई दफा दावत दी जाती है, लेकिन क्या उससे कोई फर्क भी पड़ता है? क्या इनकी अपनी तैयारी में, इनके अपने हौसलों में जिस तरह की इनको सपोर्ट चाहिए, क्या वो सब इनको मिल पाती है या नहीं? सबसे पहले जी, जो आज हमारा जबरदस्त पैनल है, उनसे आपको इंट्रोड्यूस करते हैं। फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट, यानी आपको याद होगा वो वक्त जब पाकिस्तान स्नूकर में वर्ल्ड चैंपियन था और ये एजाज हमारे लिए लेके आए थे हमारे गेस्ट जो आज हमारे साथ मौजूद हैं, मोहम्मद यूसुफ भाई। अस्सलाम वालेकुम यूसुफ भाई। बहुत बहुत शुक्रिया वक्त निकालने के लिए। और आपको देखकर हमेशा लोगों के जहनों में यही सवाल आता है कि जो उरूज हमें कई दफा बहुत सारे स्पोर्ट्स में, चाहे हॉकी की बात करें, क्रिकेट की बात करें, स्नूकर की बात करें, स्क्वॉश की बात करें, उसको हम अपने ग्लोरी डेज को वापस कैसे ला सकते हैं। तो ये हमारी आज की गुफ्तगू का मौजू भी रहेगा। आपकी आमद का बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू, शुक्रिया आपके बुलाने का। अगर आप नहीं बुलाएं तो हम अपने दिल की बात कैसे यहाँ लोगों के सामने कर सकते हैं। आप ही के साथ तशरीफ रखते हैं द वन एंड ओनली, ही इज अ बॉक्सर एंड ऑल्सो द फर्स्ट पाकिस्तानी प्रोफेशनल एंड WBC मिडिल ईस्ट फेदरवेट चैंपियन। हमारे साथ मौजूद है नादिर बलोच। अस्सलाम वालेकुम नादिर। वालेकुम अस्सलाम। नादिर, लास्ट टाइम की मुलाकात से लेके अब तक क्या तब्दीली आई है? किन नई चैंपियन, अब तो अल्हम्दुलिल्लाह देखो दोबारा टूर्नामेंट्स हो रहे हैं, चैंपियनशिप्स हो रही हैं, किस चीज की तैयारी कर रहे हो? लास्ट टाइम जब आपसे मुलाकात की तो एक मैंने अचीवमेंट ली थी, इसके बाद हमारी प्रिपेयरिंग जारी है। ये कोविड की वजह से कुछ इशू आए थे तो इंशाल्लाह इसके में डिस्कस भी करेंगे। जबरदस्त बात है। और हमारे साथ एक और बलोच मौजूद है जी, शादाब बलोच भी हमारे साथ है, 3 टाइम नेशनल चैंपियन, मास्टर वॉकर, वर्ल्ड रिकॉर्ड होल्डर। बहुत बहुत शुक्रिया आपकी भी आमद का। कैसे हैं शादाब भाई? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। आपको इतना मुझे खुशी होती है जब कोई ग्रीन जैकेट या कोई फ्लैग से बनी हुई किसी ने जर्सी पहनी हुई होती है, और वाकई आप लोग फख्रे पाकिस्तान हैं। क्या कहना चाहेंगे? आज पाकिस्तान आज अल्हम्दुलिल्लाह 3 साल मुकम्मल कर रहा है, हमारी एनिवर्सरी पे क्या कहना चाहेंगे? जिस वक्त हम ये अपनी वॉक कर रहे थे, जिस तरीके से स्ट्रगल कर रहे थे, तो हम भी ये चाहते कि हमें कोई मीडिया इस तरीके से पब्लिक करे ताकि लोगों को पता चले कि ये भी एक स्पोर्ट पाकिस्तान में है। तो मैं बहुत थैंक्सफुल हूँ आज टीवी का, जिन्होंने सबसे फर्स्ट जो मैंने अपना मॉर्निंग शो किया था आप लोगों के चैनल से किया था। फिर उसके बाद मुझे बहुत हौसला मिला, बहुत मोटिवेशन मिली और अल्हम्दुलिल्लाह काफी चीजें भी, और बस इंशाल्लाह अनकरीब एक और पाकिस्तान को बहुत बड़ा सरप्राइज देने जा रहा हूँ इंशाल्लाह। और जैसे कहा जाता है ना, वो जो मुहावरा है कि मैं तो अकेला निकला था लेकिन कारवां बनता चला गया, तो ये शादाब भाई के लिए बिल्कुल सही बैठता है। अच्छा जी, आप ही के साथ तशरीफ रखती हैं तानिया मलिक, जो कि फर्स्ट सिंध फीमेल बॉडी बिल्डिंग चैंपियन है, मिस कराची 2019 भी रह चुकी हैं, मिस सिंध 2020 भी, और इसके अलावा 20 और 21 दोनों में इन्होंने वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप की कैटेगरी अपने नाम की। अस्सलाम वालेकुम तानिया, क्या हाल चाल है आपके? मैं ठीक हूँ सिद्रा, आप कैसी हैं? बिल्कुल ठीक। अच्छा, पहला सवाल आपको देख के, एक तो आपका इंटरेस्ट तो स्पोर्ट में है जिससे खवातीन सबसे ज्यादा घबराती हैं, मर्द भी घबराते हैं, लेकिन मुझे ये बताइए कि हमारे यहाँ तो लड़कियां अगर नॉर्मली जिम जा रही होती हैं तो वेट की रैक से दूर रहना चाहती हैं, ये समझ कर कि वो बहुत मस्कुलर और बल्की हो जाएंगी। आपने जब इसका इंतखाब किया तो ऐसे कोई खदशात आपके जहन में थे? नहीं, इसलिए कि मुझे शुरू से ही ना थोड़ी सी मस्कुलर खवातीन और इस तरह से जो वेट लिफ्टिंग करती हैं उनकी तरफ झुकाव था काफी, यानी अच्छा लगता था देखकर। सही। तो जब मैंने जिम ज्वाइन किया था तो मैंने फिटनेस के लिए ज्वाइन किया था, लेकिन उसके बाद जब मैंने देखा, फिर मैंने कहा मैंने अब ये भी करना है, क्योंकि मैं बहुत से ऐसी एथलीट्स देख चुकी थी कि जो इस फील्ड में हैं फीमेल, और माशाल्लाह वो बहुत अच्छा लिफ्ट करती हैं। तो मैंने भी स्टार्ट किया और उसके बाद ना इसकी एक एडिक्शन सी होती चली गई। हाँ। और फिर उसके बाद ये कॉम्पिटिशन्स स्टार्ट हुए तो इसमें भी मैंने कहा कि मैंने करना है पार्टिसिपेट, और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने विन भी किया।
اور اس طریقے سے بس شوق بلڈ ہوتا گیا. نہیں, آپ لوگ جب یہاں آتے ہیں یو انسپائر اے لاٹ آف ینگ پیپل. ہمارے معاشرے کی, سماج کی ایک بڑی انفارچونیٹ ریالٹی یہ ہے کہ جب بھی ینگسٹر اسپورٹس کی طرف جانا چاہتے ہیں تو ان سے پوچھا جاتا ہے جی اس کا فائدہ کیا ہوگا, اور جب وہ نیشنل سطح پہ اگر اپنا مقام بناتے بھی ہیں تب بھی گھر والے, پاس پڑوس والے ان کو اسی نظر سے دیکھ رہے ہوتے بھی اسپانسرشپ کتنی ملی, کوئی پکی نوکری دے رہا ہے, کوئی ادارہ تمہیں گھر یا مکان دے رہا ہے. اب یقیناً آپ کی جو ریالٹیز ہے, چاہے آپ کو ریسورسز کی ضرورت ہو یا ضرورت زندگی کو پورا کرنے کے لیے آسائشیں چاہیے ہوں, یہ سب حقیقت ہیں, لیکن یہ ایک سپورٹ سٹار کیسے ساتھ لے کے چلتا ہے یہ بڑا اہم ہے. یوسف بھائی اس پہ کیا کہیں گے؟ یہ جو مالی مشکلات کا سامنا کرتے ہیں بہت سارے ینگسٹرز کرتے ہیں, لیکن خصوصاً سپورٹ سٹارز کی جو اس طرح کی پذیرائی نہیں ہوتی, ہینڈ ہولڈنگ نہیں ہوتی, اس میں کب اور کیسے تبدیلی آئے؟ دیکھیں جی, اس میں تو جو میرا تجربہ ہے تو میں نے اندازہ لگایا ہے کہ جتنے بھی اسپورٹس مین ہیں, خاص طور پہ کراچی کے, کیا پورے پاکستان کے لے لیں, لیکن جو کراچی کے ہیں جی, ان لوگوں کو وہ بہت سارے مسائلوں کا سامنا ہے. اب دیکھیں کرکٹ ایک الگ چیز ہے جی, اس کے لیے تو میرا خیال ہے کہ سب کچھ شاید مل جاتا ہے یا لوگ اس کو زیادہ سپورٹ کرتے ہیں, لیکن جو دوسری گیمیں ہیں ان کے لیے خاص طور پہ ایسے اسپانسر یا ایسے ہمدرد چاہیے جو دل سے آپ کی قدر کریں, آپ کی عزت کریں اور آپ کو اپریشیٹ کریں, آپ کو ہر قسم کی فیسلٹیز دینے کی کوشش کریں. صحیح. تو اس کے لیے جو جدوجہد ہوتی ہے نا وہ بہت زیادہ مشکلات کا شکار ہوتی ہے, کیونکہ کھلاڑی خود بھی ڈرتا بھی ہے, خوددار بھی ہوتا ہے. وہ سوچتا ہے میں اگر جاؤں گا کسی کے پاس تو پتہ نہیں وہ میرے ساتھ کس طرح کا رویہ ہو اس کا. اچھا, میں نے دونوں کو دیکھا ہے, ایک کھلاڑی اور دوسرا جو کریٹو لوگ ہوتے ہیں, ان میں یہ بے شک سفید پوشی کا ایلیمنٹ کیوں نہ ہو, ایک خودداری بھی ہے, ایک یہ ایلیمنٹ بھی ہے کہ جی میں اگر محنت کر رہا ہوں تو میری محنت, میری پرفارمنس آلریڈی بولتی ہے. بڑا مشکل ہوتا ہے کہ جی آپ کسی کو جا کر بتائیں کہ جی میں نے یہ گولڈ میڈل کیا ہے, اپنی محنت کے توسط سے میں وہاں تک پہنچا ہوں. نادر, آپ نے اس طرح کی مشکلات فیس کی, کتنا مشکل ہے ان بند دروازوں کو کھولنا تاکہ آپ کو ریسورسز, اسپانسرشپ اور ہر طرح کی سپورٹ مل سکے؟ جی میرے سلزر بہن, میں نے لاسٹ ٹائم بھی آپ کو بتایا تھا کہ مجھے بہت سارے اس طرح کی مشکلوں کا سامنا کرنا پڑا, بالکل, اور ابھی بھی فیس کر رہا ہوں. جسے بتایا ہمارے یوسف بھائی نے کہ پلیئر گھبراتا ہے کہ میں اس کے سامنے یار میں کیوں کیسے بتاؤں, یار میں خود ایز اے ٹیلنٹ میں منوا رہا ہوں خود کو. ان کو خود کو چاہیے کہ یار یہ ایک ٹیلنٹ اوپر آ رہا ہے, اپنی مدد آپ کے تحت, اس کو کوئی فیسلٹیز نہیں ہے, وہ زور لگا رہا ہے, اس لیول تک آیا ہے کہ پاکستان کا پرچم اپنے ورلڈ میں پوری دنیا میں ریکگنائز کروا رہا ہے, اب کروا رہا ہے, تو اس کو سپورٹ کرنا چاہیے. میں نے بہت سارے جگہوں میں نے اپلائی بھی کیا تھا, میں نے مطلب کہتے ہیں کہ دروازے میں نوک نوک کرنا, ان کو نوک نوک بھی کیا تھا. تو میں نے اپنے انسٹاگرام کے ذریعے میں, یوٹیوب کے ذریعے میں نے فیس بک پیج کے ذریعے کافی لوگوں کو میں نے اپروچ کرنے کی کوشش کی, بڑے بڑے کمپنیز کو. تو کبھی کبھی میں مایوس ہوتا تھا کہ یار میں ایک اتنا پاکستان کو ریپرزینٹ کرنے والا پلیئر ہوں, پورے پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہا ہوں پورے ورلڈ میں, تو ابھی تک میرے پاس کوئی اسپانسرز نہیں ہے. کافی مرتبہ میں نے خود اپلائی کیا, ابھی ایک اسپانسر سے میری بات چیت جاری ہے الحمدللہ, اس نے تھوڑی بہت سپورٹ کرنے کے وعدے کیے. انشاءاللہ ان فیوچر امید ہے کہ وہ دوسروں کی طرح نہیں کریں گے میرے ساتھ انشاءاللہ تعالی. شاداب, آپ کیا کہیں گے؟ اگر میں اپنے ارد گرد تو ہمارے ہمیشہ یہ ڈبیٹ ہوتی ہے کہ جو انگریزی بولتے ہیں ان کو زیادہ اپرچونٹی مل جاتی ہے, بڑے اسکول سے پڑھے ہوئے ہیں تو, لیکن کھلاڑی کے لیے تو اس کی پرفارمنس سب سے اہم ہے. کیا وہاں پہ بھی آپ یہ تضاد دیکھتے ہیں کہ اگر آپ رچ بیک گراؤنڈ سے ہیں, اگر آپ کے ماں باپ خود آپ کو ہر چیز میں اسپانسر کر سکتے ہیں تو آپ کے لیے زیادہ اپرچونٹیز ہے؟ کیا یہ ہماری حقیقت ہے؟ نہیں, بالکل یہ حقیقت تو ہے, لیکن ایک ایتھلیٹ کا وہ ہے نا کہ ایکشن اسپیکس لاؤڈر دین ورڈز. بالکل, کہ آپ کے جو ایکشن ہے نا وہ ورڈ سے زیادہ پاورفل ہوگا. لیکن یہاں پہ مسئلہ پتہ کیا ہے, ہمارا جو سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہماری عوام بھی جو نا ایک ہی اسپورٹ کو اور اسی کو سپورٹ کرتی ہے. ان کا بھی, وہ بھی دیکھیں, وہ ہمیں سپورٹ کریں, وہ ہمارے فین فالوورز بنے, تاکہ جو برانڈز ہیں ان کو بھی نظر آئے کہ بھئی یہ ایک ایتھلیٹ ہے, اس کے اتنے فین فالوورز ہیں, اس کو لائک کیا جا رہا ہے, تو وہ ہمیں بلاتے ہیں. میں 555 چلا, اب وہ میرے لیے مشکل نہیں رہا, میں کل پھر 555 چل لوں گا, بٹ مجھے اسپانسر لینا ایسا لگتا ہے کہ وہ 5000 کلومیٹر کے برابر ہے. بالکل صحیح, اتنا اسٹرگل. تو میں نے چھوڑ دیا پاکستان سے. اچھا, مجھے لگتا ہے یہ جو آپ کی والی بات ہے نا, یہ بالکل ایسا ہے کہ جی مرغی پہلے آئی یا انڈا, سمجھ نہیں آتا کہ پہلے انسان یا ایک کھلاڑی اپنی فالوئنگ بنائے تو اس کے بعد برانڈز آئیں گے, یا آن دی ادر ہینڈ دیکھا یہ جاتا ہے کہ برانڈ آپ کو پروموٹ کرتا ہے تو فالوورز خود آ جاتے ہیں.
तो ब्रांड यहाँ पे अब यही सिलसिला है कि ब्रांड देखता है कि कौन सा एथलीट है जिसके फैन फॉलोइंग है, तो हमारी एडवर्टाइज अच्छी होगी, तो इस बेस पे तो फिर यहाँ पे तो हमने कहा कि इनको क्यों कहे। जब मैंने बाहर अप्लाई किया दुबई में, बहुत से लोग हैं जो हुब्बुल वतन है माशाल्लाह पाकिस्तान से, तो उन्होंने कहा ठीक है तुम फिजिकली स्ट्रांग हो, हम फाइनेंशियली स्ट्रांग है, हम आपको सपोर्ट करते हैं, तो इंशाल्लाह ताला आप ये करें, और इस तरीके से स्पॉन्सर मिलता है और बिल्कुल सही, और सिलसिला शुरू हो जाता है। अच्छा तानिया, यहाँ पे बहुत ज्यादा बात की जा रही है क्रिकेट की। अब बेचारे क्रिकेट पे भी बुराई आ गई। 18-22 साल के बाद हम न्यूजीलैंड की टीम को वेलकम कर रहे थे। आई एम श्योर कि ये शोमई किस्मत लगती है, लेकिन बहैसियत एक खिलाड़ी के, बहैसियत एक पाकिस्तानी के, जब एक और खेलने की टीम यहाँ आए और ये कहे कि जी हम महफूज फील नहीं कर रहे और हम खेलना नहीं चाहते, और चंद घंटे पहले मैदान में उतरने से पहले ये कह दे, तो आपने कैसा फील किया बतौर पाकिस्तानी? नहीं, मुझे तो जाहिर सी बात है बहुत बुरा फील हुआ कि बिल्कुल लास्ट में आके उन्होंने कह दिया कि हम सेफ फील नहीं कर रहे, हालांकि दूसरे खिलाड़ी हैं जो कह रहे हैं कि हम पाकिस्तान से ज्यादा सेफ कहीं नहीं फील करते। सही। तो ये तो जाहिर सी बात है, आप एक मुल्क की इंसल्ट कर रहे हैं। तो मुझे बाहैसियत ही पाकिस्तानी जो है, मुझे अपनी बहुत ज्यादा इंसल्ट फील हुई थी और मुझे बिल्कुल भी नहीं अच्छा लगा था ये, क्योंकि जाहिर सी बात है हम नहीं ये चीज एक्सेप्ट कर सकते। आप जाहिर सी बात है, आपको अगर कोई और मसला है वो आप कहें, लेकिन ये इस तरह से सिक्योरिटी का बहाना। एक ब्रेक की तरफ भी बढ़ेंगे, और जैसा कि हम हमेशा कहते हैं, आज भी हमारे साथ शेफ फजील हैं। जबरदस्त कुकिंग जारी और सारी होगी। क्या बनाने लगे वो हम आपको थोड़ी देर में बताते हैं। एक ब्रेक लेते हैं एंड वील बी राइट बैक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। बात की जा रही है जी स्पोर्ट्समैन स्पिरिट की, और मुश्किलें इतनी बड़ी हम पे के आसान हो गई। चाहे खेल का मैदान हो या फिर हमारी सियासी सूरत हाल हो, खित्ते की सूरत हाल हो, आप देख सकते हैं कि पाकिस्तानियों के सामने जब भी कोई मुश्किल आई है, पूरी कौम एक सीसा पिलाई दीवार की तरह खड़ी हो जाती है। लेकिन खास तौर पे जो हमारे खिलाड़ी हैं, जो हमारे स्पोर्ट्स स्टार्स हैं, जो हीरोज हैं, उनका बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा है हमारे इस सेल्फ एस्टीम को, हमारे इस फख्र को बुलंद रखने में। उनकी जो जद्दोजहद है वो हम आपके सामने लाते रहे हैं। गुज़िश्ता 3 सालों में आपने देखा कि जितना भी नया उभरता हुआ स्पोर्टिंग टैलेंट है पाकिस्तान को, उसको हमेशा हमने फीचर किया है। और ये सिर्फ और सिर्फ पॉपुलर स्पोर्ट्स तक लिमिटेड नहीं है, बल्कि हर वो खेल जिसमें पाकिस्तानी इंटरेस्ट रखते हैं और मैदान जीत कर आते हैं, हमने उसको फीचर किया। आज भी हमारे स्पोर्ट्स स्टार्स हमारे साथ मौजूद हैं और उनसे कुछ तमाम ही बातें करेंगे, उनसे अपॉर्चुनिटीज की भी बात करेंगे, चैलेंजेस की भी बात करेंगे। तो आइए गुफ्तगू एक दफा फिर आगे बढ़ाते हैं। अच्छा, मुझे ये बताइए शादाब भाई कि पहले हमेशा ये जिक्र किया जाता था कि जी आप लोग तो जैसे कहते हैं ना कि बाहर से स्पॉन्सरशिप मिली, चैंपियनशिप में गए, फिर वहां पे एक अच्छी परफॉर्मेंस दी, वापस आए। हमारे माजी में जब बहुत दिल बर्दाश्ता हो जाते थे खिलाड़ी, तो वो ऐसी किसी भी अपॉर्चुनिटी जहां उनको बाहर जाने का मौका मिला तो वो समझते थे कि भाई अब वापस नहीं जाना, वापस गए तो मोम के या नमक के बन जाएंगे। तो कई खिलाड़ी स्लिप हो जाते थे। इसकी वजह से भी बड़ा धचका मिला, क्योंकि फिर कोई वीजा देने को तैयार नहीं होता था हमें। अब आप बताइए, ये पुरानी बात हो गई है, अब ऐसा हम सुनने में नहीं आता, इसकी क्या वजह है? असल में ऐसा है कि अब वहाँ अगर कोई एथलीट किसी भी मतलब फील्ड से, किसी भी स्पोर्ट से है, अगर कोई बाहर की कंट्री अगर उसे स्पॉन्सर करती है तो वो उससे एग्रीमेंट करती है बाकायदा कि भाई 5 साल आप हमारे लिए खेलोगे, 10 साल आप हमारे लिए खेलोगे, तो इसमें स्लिप होने का चांस नहीं है। बट देखें जिस तरीके से ट्रीट यहाँ पे किया जाता है, तो वो बेटर है कि वो वहाँ पे स्लिप हो जाए। जब अच्छा। यहाँ पे अगर आप एक एथलीट हैं, आप देखें आपको न्यूट्रिशन डाइट पूरी नहीं मिल रही। पर डे, मैं अपनी डाइट बताता हूँ, पर डे मेरी डाइट 1500 की है, मैं कहाँ से पूरा कर दूँ? आप मंथली आए 45,000, ये मैं अपनी बता रहा हूँ। वेट लिफ्टर की आप पूछें तो मुझसे ज्यादा होगी, इवन बॉक्सर की उससे भी ज्यादा होती है। सही। इसलिए कि मेहनत है ना इस पे। अब जब मेरी 1500 की डाइट है और मुझे क्या बोलते हैं चाय और पापे मिल रहे हैं, लेकिन मैं एक ही बात करूँ, पाकिस्तान जिंदाबाद, वो मेरे अंदर का जज्बा है। लेकिन मेरे घर की हालत, मेरी पेरेंट्स नहीं कहेंगे कि पाकिस्तान जिंदाबाद। तो इस तरीके से बहुत सी चीजें होती हैं। फिर जब हम बाहर निकलते हैं, यार तुमने इतना कुछ किया, मीडिया पे आ रहे हो, मॉर्निंग शो में आ रहे हो, लेकिन साइकिल पे घूम रहे हो, तो हम अपने बच्चों को कैसे तुम्हें बताएंगे कि इनसे इंस्पायर हो जाओ? अच्छा, सवाल करते हैं कभी आपके घर वाले या बच्चे? एक होता है ना कि वही वाली बात है कि
گھر میں تو دال روٹی کا بھاؤ سب کو پتا ہے, جو مشکلات ہیں وہ سامنے ہیں, تو سب سے پہلے تو جو مجھے لگتا ہے وہ تانے اور مشکلات اور جھڑکوں کا اور جھڑپوں کا سلسلہ گھر سے شروع ہو جاتا ہے. نادر, کہ لوگوں نے کہا اتنا سب کچھ کر لیا ہے, اپنی انا میں رہتے ہو, ہمارے لیے کیا کیا؟ جی بالکل, مجھے کافی مرتبہ میرے فیملی نے مجھے اس طرح کے تانے دیے. الحمدللہ جب بھی باکسنگ کا نام آتا ہے تو ٹاپ میں کہیں بھی سب سرچ کرتے ہیں تو سب سے پہلے مجھے ہی اپروچ کرتے ہیں. بالکل, وہ کہتے ہیں یار اس نام کا کیا کریں گے جو ہمارے کام میں نہیں آتا. ہاں, کیونکہ نام کے ساتھ آپ کا پیٹ بھی ہے نا. ایک بڑی تکلیف دہ حقیقت ہے. اچھا, جب کپتان صاحب وزیر اعظم بنے تو بڑی امیدیں وابستہ تھی کہ خود بھی کھلاڑی ہیں تو کھلاڑیوں کا دکھ درد سمجھتے ہیں. 3 سال ہو گئے ان کی حکومت کو, آپ لوگوں نے کوئی تبدیلی, کوئی نیا پاکستان, کوئی تبدیلی, نیا پاکستان ابھی تک نظر نہیں آیا. جیسے تھے ویسے ہی ہیں ابھی تک, کیونکہ اسٹرگل کر رہے ہیں اپنی مدد. آپ تو فیڈریشنز کو زیادہ امپاور نہیں کیا؟ فیڈریشن کے اپنے معاملات ہے, ہر ایک نے اپنی سیٹ پہ بیٹھنا ہے, وہ سیٹ کے چکر میں لگے ہوئے. فیوچر بچوں کا کوئی نہیں سوچ رہا اس وقت, کیونکہ میں امیچر سے لے کر پروفیشنل تک آیا ہوں. جتنے بھی فیڈریشنز ہیں وہ صرف اپنے لیے کوشش کر رہے ہیں, پلیئرز کے لیے کوئی کوشش نہیں کر رہا. پلیئر تو صرف اس کے اندر ایک جنون ہے کہ مجھے یہ اچیو کرنا ہے, مجھے ون کرنا ہے, میں نے اس کو جیتنا ہے, اس کے لیول میں آنا ہے, اس سے ڈبل لیول بنانا ہے, ہارڈ ورک کرنا ہے. اس کو یہ اچیومنٹ نظر, اس کو یہ سوچنا کہ یار مجھے بیک اپ کیا سپورٹ ملنے والا ہے. کیا ابھی اگر کوئی فیڈریشن کا آئے گا, آپ کو پتا ہے کیا کہے گا, جی آپ کا, اس کو پتا ہے یہ جنونی ہے, پاگل ہے, یہ تو کرے گا, اس کو ہاں بس شاباش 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 شاباش, وہ تو کرتا رہے گا. خواب دکھائے گا, گرین خواب دکھا کے, وہ تو جنون میں لگے, اس کو صرف اچیومنٹ چاہیے نا. اس کو نہیں پتا یار میرے پیچھے بھی بیک گراؤنڈ ہے, مجھے بھی نیوٹریشن کی ضرورت ہے, مجھے پیسوں کی ضرورت ہے, میری فیملی چلانے کی ضرورت ہے, اکوپمنٹ کی ضرورت ہوگی, ایوری تھنگ کی آپ کو ضرورت ہوگی. یہ صرف آپ کو کیا کریں گے, شاباش شاباش شاباش, چلے رہو. اب اپنی یہ مدد, آپ کے جو جنون آپ کے اندر ہوگا کب تک ہوگا, ایک ٹائم آئے گا وہ سلولی آپ کے اندر ڈاؤن ہوتا رہے گا. اور پھر وقت بھی تو ہے نا آپ کے لیے, یہ سب سے قیمتی سال ہیں آپ کی زندگی کے, اور ایک لمیٹڈ پیریڈ ہوتا ہے جس میں آپ پرفارم کر پاتے ہیں, جا پاتے ہیں. تانیہ, تو فیوچر کیا دیکھتی ہیں؟ یعنی ٹھیک ہے, آج اپنے جنون, جو نادر کہہ رہے ہیں کہ اپنے جنون کے تحت ریکارڈ بنا لیے, نام پورا کیا, آگے فیوچر کیا دیکھتی ہو؟ کس فیلڈ میں آنا ہے؟ جب نہیں کھیل رہی ہوگی, جب نہیں ویٹ لفٹنگ کر رہی ہوگی, تب کیا کرو گی؟ سدرا, میں نے جب باڈی بلڈنگ میں فرسٹ ٹائم باڈی بلڈنگ میں کمپیٹ کیا تھا, تو باڈی بلڈنگ اس لحاظ سے تو نہیں جیسے آپ انٹرنیشنل لیول کا ہوتا ہے, وہ اس حساب سے انہوں نے مینج کیا تھا اپنا, جس میں فیمیلز کو انہوں نے ایک وہ دی تھی. تو لیکن یہ ہے کہ باڈی بلڈنگ کے فیلڈ میں جو ہے خواتین کا اتنا خاص جو ہے نا وہ نہیں ہے, کیونکہ اور ایک سماجی بھی ہماری سماجی وہ بھی نہیں ہے. ہم بھی اپنی اس کے تحت کہ جتنا اپنے آپ کو کور رکھ سکتے ہیں اور اس کے بعد جتنا کر سکتے ہیں وہ کرتے ہیں. لیکن اب جب میں ایز اے ویٹ لفٹر انشاءاللہ آگے نیشنل اور انٹرنیشنل کا ارادہ ہے بالکل, تو اس میں بھی جب ہم پرفارم کرتے ہیں یا ہماری کوئی ویڈیو لگتی ہے یا ہمارا کوئی کلپ یا کوئی نیوز لگتی ہے, تو ہم اپنی اس کے تحت جتنا اپنے آپ کو کور رکھ سکتے ہیں ہم کرتے ہیں. اور ہمیں پتہ ہے الحمدللہ وی آر مسلمز, اور ہماری ایک لائن ہے, ایک حدود ہے, ہم اسی میں رہتے ہوئے ہی آگے جانے کی کوشش. یوسف بھائی, کیا کہنا چاہیں گے خاص طور پہ خواتین کے لیے؟ مجھے تو بڑی حیرت ہوتی ہے, بچیاں اگر کوئی اسپورٹس کرنا چاہتی ہیں, وہ فٹ بالر بننا چاہتی ہیں, کرکٹر بننا چاہتی ہیں, تو وہ کہتے ہیں رنگ کالا ہو جائے گا, تم سے شادی کون کرے گا؟ آپ اس رویے پہ کیا کہتے ہیں؟ میں تو یہ چاہتا ہوں کہ پورا حق ہے انہیں اپنے ٹیلنٹ کو آزمانے کا, اپنے اندر جو ایک سوچ ہے اس کو پورا کرنے کا, کیونکہ ہر انسان کے اندر خواہش ہوتی ہے. میں تو یہ بھی چاہتا تھا, آج سے کوئی 10-15 سال پہلے میں نے ایک سجیشن دی تھی ایسوسی ایشن کو کہ سنوکر میں لڑکیوں کا بھی بڑا رول ہے. ساری ورلڈ چیمپئن شپ ہو رہی ہے, پڑوسی ملک, یہ ملک, وہ ملک سارے آ کے کھیل رہے ہیں, تو پھر پاکستان کی لڑکیاں کیوں نہیں کھیل سکتی؟ اگر آپ چاہو اور آپ مجھے یہ اپرچونٹی دو, اور میں تیار کروں 2-4 لڑکیوں کو جو انشاءاللہ ابھی نہیں تو 2-4 سال بعد جا کے وہ اس قابل ہو جائیں گے کہ پاکستان کا نام روشن کریں. نہیں, یہ بڑا زبردست آئیڈیا, اور اس میں وہ والے مسئلے بھی نہیں ہیں جو آپ کو تانیہ لوگ کہتے ہیں نا پہنا کیا ہے, کیسے کھڑے ہو, تو سنوکر تو میرے خیال میں ویری مچ سو کہ آپ کو اس میں آگے بڑھنا چاہیے. گفتگو کا سلسلہ اسی طرح چلتا رہے گا, کوکنگ بھی ساتھ ساتھ چل رہی ہے, آپ سے کرنی ہے بہت ساری باتیں, لیکن ابھی لیتے ایک چھوٹا سا بریک. ویل بی رائٹ بیک.